बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है न्यूज़ सेशन और मैं हूँ इस प्रोग्राम की मेज़बान सिद्रा मुनीर। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के पहले हिस्से में जो पहली स्टोरी हम आप तक पहुंचाने वाले हैं वो है जी NCCI की जानिब से मज़ीद सख्ती करने जा रहे हैं सोशल मीडिया यूज़र्स पर। पहले हमने देखा कि ऐसा होता था कि किसी को भी कोई भी पोस्ट पसंद आती थी या फिर कोई भी पोस्ट उसको नापसंद आती थी तो मुसलसल लोग उसको शेयरिंग शुरू कर देते थे, शेयर करते जाते थे और वो चंद मिनटों में, चंद घंटों में कहाँ की कहाँ पहुँच जाती थी। लेकिन अब NCCI की जानिब से ये कहा गया है कि सोशल मीडिया पर सिर्फ एक गलत क्लिक, एक पोस्ट अगर आप शेयर करते हैं और वो किसी भी तरह मतलब जो गवर्नमेंट के क्राइटेरियाज हैं, जो NCCI के क्राइटेरियाज हैं, उनसे मैच नहीं करती तो आपको जेल की हवा खानी पड़ सकती है। यानी जो शेयर करेगा वो भी उतना ही जिम्मेदार होगा जितना कि वो शख्स जिम्मेदार होगा जिसने ये पोस्ट क्रिएट की होगी। इस सारे मामले पर बात करेंगे कि ये ऐसा क्यों हो रहा है। पहले हमने देखा कि पीका एक्ट है, उसके बाद सोशल मीडिया यूज़र्स पर सख्तियाँ की जा रही हैं। ये क्या किसी ख़ास एजेंडे का हिस्सा है या फिर वाकई ही इस वक्त जो सोशल मीडिया का इस्तेमाल है वो शुतर बेमहार होता जा रहा है? हम लोग उसको गुड यूज़ की बजाय बैड यूज़ ज़्यादा करना शुरू हो गए हैं। इस सारे मामले पे बात करने हैं सीनियर जर्नलिस्ट उसामा गाजी ने हमें ज्वाइन किया है। इस प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उसामा गाजी, सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है इस खबर पर। NCCI की जानिब से ये कहा गया है कि अगर कोई भी पोस्ट आप शेयर भी करते हैं और उस पर एतराज़ लगता है तो फिर आप भी जेल जा सकते हैं। बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, हम जर्नलिज्म में समझते हैं कि बहुत ज्यादा जरूरी है जर्नलिस्ट के लिए भी कि जो भी खबर हो दुरुस्त हो, किसी की हद तक इज्जत नहीं होनी चाहिए, किसी के खिलाफ कोई चीज नहीं होनी चाहिए, बिला वजह किसी को तंग नहीं करना चाहिए। बिल्कुल सही है, फेक न्यूज खत्म होनी चाहिए, लोगों में इससे इश्तियाल भी फैलता है, परेशानी भी फैलती है, बिल्कुल होना चाहिए। लेकिन किस तरह से इसको रोकना है, मसला ये है। जब आपकी नीयत ये होगी कि जी कोई हमारी मर्जी के बगैर खबर ना दे सके, जिसको हम कहें यानी हमारी फेक न्यूज भी है, तो वो फिर न्यूज बनाई जाए। तो जब इदारों में ही बैठे हुए लोग ये काम कर रहे होंगे तो मुझे बताइए कि फिर आप किसको जाकर पकड़ेंगे। नजर ये आता है कि हमारे यहाँ जो भी कानून होता है, जितने कानून है पहले से मौजूद हैं, तक का कानून भी मौजूद है, उस पर इंप्लीमेंटेशन नहीं होती। अगर कोई गलत बात कहता है, गलत खबर आपके खिलाफ लगाता है, झूठ बोलता है, आप मुझे बताइए क्या पहले ही पैमरा के लॉज नहीं है, दीगर नहीं है? अच्छा, सोशल मीडिया पे कोई इस तरह की पोस्ट करता है, क्या लोगों को पकड़ा नहीं जाता, गिरफ्तार नहीं किया जाता? अब तो एक खौफ की फजा है कि कोई भी शख्स कुछ करेगा तो उसको आप किसी ना किसी बहाने से पकड़ सकते हैं कि भाई आप ये देख क्यों रहे थे, कल कोई आएगा कि आपके सामने आई थी, आपने देखा ही क्यों है? अगर किसी को समझ नहीं आई, किसी के बच्चे के पास मोबाइल था, उसने उसको लाइक भी कर दिया, आप उसको भी उठा लेंगे, उसको भी पकड़ लेंगे। अच्छा, फिर अब तंजो मजाक को आप किस हद तक लेकर जाएंगे कि किसी ने कोई मजाकिया पोस्ट बना दी और आप कहेंगे कि ये देखें इसने तो ये मजाक उड़ा दिया है। अब मजाक की हद क्या है? तंजो मजा भी अब यहाँ पर खत्म कर देना आपने, उस पर भी बात नहीं हो सकती। अगर बात है फेक न्यूज की सिलसिला, तो सबसे ज्यादा फेक न्यूज तो हमारे यहाँ हुकूमत फैला रही होती है, इदारे फैला रहे होते हैं। मिसाल के तौर पर आप ये देखें कि ये कहा जाता है कि जी यहाँ तो महंगाई नहीं है, या हमने जनाब डिफॉल्ट से बचा लिया, या हमने दूध और शहद की नहरें बहा दी, देखिए हमने क्या क्या कमाल कर दिए हैं, तो कि जी आटे की कीमत तो कहीं नहीं बढ़ रही। तो ये फेक न्यूज नहीं होती? बैठकर कहा जा रहा होता है कि जी ये सब हो रहा है, तो फेक न्यूज नहीं है। यहाँ तो हुकूमत के लोग खुद बैठकर फेक न्यूज फैला रहे होते हैं। फिर मैंने देखा खुद कि जी वो किसी के गर्दन पे डोर फिरी है, नहीं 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 नहीं, डोर नहीं फिरी, उस बच्चे ने खुद कुछ फेर लिया था, वो भी फेक न्यूज थी। तो क्या पुलिस के खिलाफ फिर कार्रवाई होगी? अभी हालिया मैं आपको मिसाल देता हूँ कि एक साहब जो इंतहाई गलीज गुफ्तगू करते हैं, इंतहाई गलीज यानी गालियां लफ्ज भी सही नहीं होगा, गाली से भी कुछ आगे, उनकी हमारी बड़ी शख्सियात के साथ तस्वीर हैं। जो जुडिशरी के खिलाफ कैंपेन चली, जजेस के खिलाफ अभी हालिया कैंपेन चली, उसमें वो साहब थे। तो हुकूमत के तो अपने लोग, अपने चहेते लोग इसमें होते हैं, तो उनको कौन देखेगा? तो मसला हमारे यहाँ यह है कि कानून पहले ही मौजूद होते हैं, उनका इतलाक नहीं होता, और नए कानून बनते हैं तो उनके पीछे नीयत का फतूर नजर आता है, और उसका इतलाक भी होना है तो गरीब पर, कमजोर पर। मैं आखिर में सिर्फ NCCI का आपको बता दूं, अभी तो NCCI के इदारे पर अपने सवालात हैं कि उनके अंदर किस तरह के रैकेट्स बने हुए थे और वो लोगों से एक्सटॉर्शन ले रहे थे, पैसे ले रहे थे कि आप धंधा करते रहे, फेक न्यूज छोड़े, आप कॉल चलाते रहे, बस आप हमें साथ पैसे देते रहे। ये तो मसला है यहाँ। अच्छा उसामा गाजी, मुझे ये बताइए कि आपने ये जितनी भी डिटेल्स सारी हम तक पहुंचाई हैं, यकीनी तौर पर मेरा अगला सवाल भी यही होने वाला था कि ये जो नए कवानीन बनाए जा रहे हैं, क्या ये अपनी नापसंद पसंद को देखते हुए, मलहूज़ा खातिर रखते हुए बनाए जा रहे हैं, या वाकई ही जैसे आपने हद तक इज्जत की बात की है कि कवानीन तो पहले से मौजूद है और सोशल मीडिया भरा पड़ा है वल्गैरिटी से, उन चीज़ों से जो कि पाकिस्तान जैसे मुस्लिम मुआशरे में इस तरह सोशल मीडिया पे नहीं होनी चाहिए, वो अकाउंट्स बंद नहीं हो रहे, उस पर फोकस नहीं हो रहा। हाँ,
اگر کوئی آپ کے پسندیدہ لوگوں کے خلاف بات کرے گا، اگر آپ کے خلاف کوئی بات کر دے گا جو آپ کے موڈ کو ناگوار گزرے گی، آپ کے مزاج کو، اس کو فوراً سے پہلے اگلے 2 گھنٹوں میں اس کو اٹھا بھی لیا جائے گا، اس کا سافٹ ویئر بھی اپڈیٹ ہو جائے گا. دوبارہ وہی ہونے جا رہا ہے. ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے سدرا کہ طاقتور کے لیے اور قانون ہے، کمزور کے لیے اور ہے. اگر یہاں کسی خاتون کے ساتھ، کسی اور شخص کے ساتھ بھی یا مرد کے ساتھ بھی اس کی کوئی نازیبہ تصویر بن جاتی ہے، میں عام آدمی کی بات کر رہا ہوں، کسی حکومتی شخصیت کی، کسی طاقتور کی بات نہیں کر رہا، تو وہ تو جا کر دھکے کھائے گا NCCI میں، FE کے دفاتر میں. وہاں پر تعداد کتنی ہے جنہوں نے انویسٹیگیٹ کرنا ہے؟ شاید 15-20 لوگ ہوں گے، مطلب ایک سینٹر میں، میکسیمم بتا رہا ہوں. ٹوٹل شاید پاکستان میں آپ کو درجنوں لوگ مل جائیں گے بس جن کا یہ کام ہے، درجنوں، میں اس سے زیادہ نہیں، یعنی میں ہزاروں کی بات ہی نہیں کر رہا. اور اپلیکیشنز کتنی ہیں؟ ہزاروں، لاکھوں اپلیکیشنز ہیں کہ جی میرے خلاف یہ ہوا، میرے خلاف یہ پوسٹ لگائی گئی، میرے ساتھ یہ ظلم ہوا، میری ویڈیو بغیر اجازت کر لی گئی، یا میرا کوئی اکاؤنٹ ہیک کر لیا گیا. کتنے لوگ ہیں پھر جن کا اکاؤنٹ ہیک کیا گیا، جن کے ساتھ ظلم ہوا، زیادتی ہوئی، وہاں ان کی داد رسی ہوئی ہو، ان کی تو لائنیں لگی ہوتی ہیں. اور جا کر پھر جی آپ اپنا موبائل جمع کرائیں، مطلب اور بچیاں ہماری اور ہراساں ہو رہی ہوتی ہیں اس چکر میں کہ اگر میں نے کمپلین کر دی، کوئی اس طرح کی میسج آ گیا یا کوئی ویڈیو یا میری فوٹو بغیر اجازت کسی نے لی ہے، کی ہے، تو وہ تو عام آدمی تو یہاں دھکے کھاتا رہے گا ادارے میں، کہاں وہ جا کر کیس لے گا. ہاں اگر آپ پاورفل ہیں تو اس کے لیے جناب ادارے بالکل، باقی اپلیکیشنز پیچھے کی پیچھے رہ جائیں گی اور سب سے پہلے آپ کی اپلیکیشن لی جائے گی اور پھر دیکھیے ایسی کی تیسی کسی نے آپ کے بارے میں کوئی بات کیسے کر دی. ہاں ٹھیک ہے، لیکن میرے ذہن میں ایک سوال یہ بھی آ رہا ہے کہ دیکھیں نا، اگر ہم اسمبلیز کی بات کرتے ہیں وہاں پر جوتے لہرائے جاتے ہیں، ہم اسمبلیز کی بات کرتے ہیں وہاں پہ ایک دوسرے کو گالم گلوچ کیا جاتا ہے، یعنی کہ وہ ہاؤس جس کی عزت تکریم ہونی چاہیے اس پہ کوئی قانون نہیں لگتا، اس پہ کوئی نیا قانون نہیں بنتا، بلکہ جو پہلے سے موجود ہے امپلیمنٹیشن نہیں ہوتا. دوسرا پوائنٹ، اگر ہم حکومتی وزراء کی بات کرتے ہیں وہ تو ہر روز کسی نہ کسی پریس کانفرنس میں کسی نہ کسی کی عزت ہی تو اچھال رہے ہوتے ہیں، چاہے وہ پرسنل اٹیکنگ ہو، چاہے کسی کے صوبے پہ بات ہو رہی ہو. تو اس کا مطلب ہے کہ مین سٹریم بھی بند ہو جانا چاہیے، سوشل میڈیا بھی بند ہو جانا چاہیے. پھر تو سب سے پہلے میرا خیال ہے جو منسٹرز پریس ٹاک کرتے ہیں ان پہ قدغن لگنی چاہیے، ان پہ کوسچن مارک لگنا چاہیے کہ آپ کس طرح کے الفاظ استعمال کر رہے ہیں ایک دوسرے کے لیے. جس طرح سے قانون بنایا جاتا ہے نا جی، اس میں تو ایسے ہی لگتا ہے کہ جس طرح مرضی آپ اس کو چاہے جس طرف مرضی موڑ دیں، اس کا جس طرح مرضی جس پر چاہے استعمال کر دیں. یہی تو ہمارے یہاں مسئلہ ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ پاکستان دنیا کے بدترین ممالک میں شامل ہے جہاں صحافیوں کا نہ صرف قتل ہوتا ہے، صحافیوں کے خلاف نہ صرف مقدمات بنتے ہیں، ان کو سزائیں ہوتی ہیں. میں آپ کو صرف ایک کیس بتا دیتا ہوں، مطیع اللہ جان صاحب، اب آپ دیکھیے کتنا ان کا نام ہے، ان کے خلاف منشیات کا کیس بنا ہوا ہے. بالکل. اچھا، رانا ثناء اللہ صاحب خود کہہ چکے ہیں کہ جی یہ بڑا غلط ہے، مذاق خیز ہے، یہ تو ایسے کیس ہی بنانا چاہیے. پتہ نہیں کتنے ان کے خلاف آئی سے کیا کیا کچھ نکل آیا. انہوں نے کبھی زندگی میں سگریٹ نہیں پیا، ان کی گاڑی سے کیا کچھ برآمد ہو گیا. اب آپ یہ دیکھیے نا، اس طرح کے کیس ہیں اور چل رہے ہیں. یہ تو میں نے آپ کو ایک مثال دی ہے. اس طرح اور بہت سے کیسز ہیں جو لوگوں کے خلاف ہیں، صحافیوں کے خلاف ہیں، جو چل رہے ہیں، چلائے جا رہے ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. جہاں تک آپ نے اداروں کی بات کی تو یہ آپس میں سارے ایک ہو جاتے ہیں. جب آپ دیکھیں ایک دوسرے کے خلاف گالی بھی دیں گے، ایک دوسرے کا گریبان بھی پکڑیں گے، جو کہ نہیں ہونا چاہیے، ٹیلی ویژن پر چل بھی جاتا ہے، یہ خود کر رہے ہوتے ہیں اور اس کے بعد پھر جناب سارے اکٹھے ہوتے ہیں. بات یہ آتی ہے کہ باہر کا بندہ کوئی نہ کرے اور اس کے خلاف پھر جایا جائے گا. تو وہاں پر ہمیں یہ نظر آتا ہے، ڈسکرپشن نظر آتی ہے. جب انہوں نے تنخواہیں بڑھانی ہو پارلیمنٹیرینز نے، کوئی اعتراض نہیں کرے گا، سارے پارلیمنٹیرینز بڑھا لیں گے، کابینہ نے تنخواہیں بڑھانی بڑھا لیں گے. لیکن مسئلہ کیا آئے گا کہ کوئی اور دوسرا جو ہے نا وہ ہمارے کام میں نہ دخل دے، ہمارے اوپر نہ کوئی باہر سے بات کرے. تو جتنے قوانین ہیں وہ بنائی عام آدمی کے لیے جاتے ہیں، اسی نے اس میں پکڑے جانا ہے، اسی نے اس میں دھکے کھانے ہیں. طاقتور کے لیے کوئی نہیں ہے، وہ جائیں گے، وہ ایک دوسرے پر الزامات بھی لگائیں گے، وہ یہ سارا کچھ کرتے رہیں گے. ان کے لیے مسئلہ نہیں ہے. پکڑا جانا ہے تو جس بیچارے نے کہیں کلک کر دینا ہے، جس نے کوئی اچھی بات کر دینی ہے. یہاں جس طرح کارکنوں کے لیے مسائل ہوتے ہیں اس طرح عام آدمی کے لیے مسئلہ ہوتا ہے. یہاں تو صحافی بھی، اگر آپ دیکھیے، میں آپ کو عرض کر دوں کہ اگر تو آپ کے اچھے خاصے تعلقات، جس طرح اگر تو آپ کی نیشنلٹی پاکستان سے باہر کی ہے تو آپ انسان ہیں، پاکستان کی نیشنلٹی ہے تو پھر آپ پاکستان میں بھی انسان نہیں سمجھے جائیں گے، آپ کے ساتھ ایسا سلوک ہوگا لگ بتا جائے آپ کو. باہر کی ہے وہ دیکھیں گے اچھا جی فلاں ملک کی نیشنلٹی ہے، اس کے ساتھ کوئی انسانوں والا سلوک کر دو. اب باہر بیٹھ کر آپ فیک نیوز پھیلا لیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہاں بیٹھ کر آپ نہیں کر سکتے، ان کو پکڑا جائے گا. اور پاکستان کا بندہ ہے اس کو آپ پکڑ لیں گے، عام آدمی اس کو پکڑ لیں گے، اس نے لائک بھی کر دیا اس کو پکڑ لیں گے. بنانے والا، بیان دینے والا، وہ جو مرضی کرتا رہے اس کو آپ کچھ نہیں کہیں گے کیونکہ وہ طاقتور ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ آزادی اظہار رائے پہ ایک اور اس کا گلا گھونٹنے کی یہ کوشش کی جا رہی ہے، مزید کنٹرولڈ انوائرمنٹ، مزید سختیاں ہونے جا رہی ہیں ایک خاص کلاس کے لیے.
देखिए, पाकिस्तान में पहले ही अगर आप देखें इज़हार राय की आज़ादी, यह वो बड़ा ज़बरदस्त जुमला है कि आपको जब कहा जाता है नहीं नहीं यहाँ से ज़्यादा और कितनी चाहिए, आपको कितना चाहिए, तो यहाँ आप ये कह सकते हैं अच्छा बोलने की तो चले कहीं मिल जाएगी आपको आज़ादी, बोलने के बाद की आज़ादी की गारंटी नहीं है कि आपने बात तो कर दी, अब आ जाए आप लाइन में। तो फर्क सिर्फ इतना है कि आप किस सतह पर बात कर रहे हैं, किसके साथ है। अगर आपके पीछे कोई बड़ी ताकत है तो फिर तो आप जो मर्जी करते रहें, आपको कोई पूछने वाला नहीं है। बिल्कुल ऐसे। लेकिन अगर बड़ी ताकत नहीं है और आपने ताकत को ही ललकार दिया है, अब हमारे यहाँ ताकत के तो इतने ज्यादा महवर बन गए हैं ना कि जिसकी कोई हद नहीं। यानी मैं मिसाल देता हूं कि एक ताकत है आईपीपीस की ताकत है, फर्ज कीजिए, एक शुगर माफिया की ताकत है, इसी तरह जहां जो बैठ गया है एक पार्लियामेंटेरियन उनकी ताकत है, इसी तरह हमारे यहाँ जजेस हैं उनकी ताकत है कि जजेस के खिलाफ कोई नहीं कर सकता। अभी जजेस के खिलाफ कैंपेन हुई, गलत है, बिल्कुल गलत है, और आप देख लीजिए उसके खिलाफ एक्शन भी हो रहा है। लेकिन मुझे तो आम आदमी का है ना, आम आदमी क्या करे, वो अपना दुख, अपना गुस्सा, अपनी भड़ास कहां निकालेगा, किससे शेयर करेगा। तो ये भी एक माशरे में जब घुटन ज्यादा बढ़ जाती है उससे भी मसाइल पैदा होते हैं कि आप कहीं बात नहीं कर सकते। मैं इस चीज के खिलाफ नहीं हूं, जहां कानून को कोई तोड़ता है उसको सजा मिलनी चाहिए, लाजमी मिलनी चाहिए, लेकिन कानून का बुनियादी उसूल ये है कि कानून सबके लिए बराबर होता है। हमारे यहाँ मसला क्या है कि कानून सबके लिए बराबर नहीं है। यहाँ ताकतवर के लिए कानून और है, कमजोर के लिए कानून और है। असल मसला यहाँ पर है। ठीक है, बहुत शुक्रिया उसामा गाजी, आप हमारे प्रोग्राम में मौजूद रहे। और यकीनी तौर पर ये जो नए कवानीन भी बनाए जा रहे हैं, पहले से मौजूद जो कवानीन है जब उन पे इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता, अमीर के लिए उसी कानून की तशरीह कुछ और हो जाती है, गरीब के लिए उसी कानून की तशरीह कुछ और हो जाती है, तो फिर जब नए कवानीन बनते हैं तो उन पे भी क्वेश्चन मार्क लगता है। और एनसीसीआई की जानिब से ये जो नया कानून लाया गया है ये भी यकीनी तौर पर उनकी अपनी कारकर्दगी, डकी भाई का केस हमारे सामने है कि आपके अपने अफसरान को आपने खुद गिरफ्तार किया है कि वो क्या क्या कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद अवाम पे सख्तियाँ होने जा रही हैं।